डोमेली पोटोहार का एक बड़ा शहर बन चुका है। वक्त था यहाँ से जो है ऊँटों के काफले यहाँ से गुजरते थे। पुरानी कचहरी, ये है डोमेली का नया बाजार। ये है डोमेली हाई स्कूल। शहर डोमेली, जहाँ के लोग पहले पहाड़ियों में रहते थे, आस्ता आस्ता रेवोल्यूशन आई, शहर की तरफ आए, मैदानी इलाके की तरफ आए। 1700 से पहले ये शहर जो आबाद था, ये पहाड़ों के ऊपर लोग रहते थे। उसके बाद यहाँ पर जो है ये आबादी आना शुरू हुई। अब जो है ये डोमेली पोटोहार का एक बड़ा शहर बन चुका है, ज़िला झेलम के अंदर मौजूद है और पोटोहारी कल्चर को रिप्रेजेंट करता है डोमेली। इसके साथ जो नीली का पहाड़ है वो इसकी खास पहचान है और एक पहाड़ी सिलसिला इसके साथ साथ चलता रहता है। और यहाँ पर एक डोमेली डैम भी मौजूद है और डोमेली का कल्चर जो है ना, ये आपको बहुत ही रिच नज़र आएगा, वाइल्ड लाइफ के लिहाज से भी और एग्रीकल्चर के लिहाज से भी। आबाई जो है ज़रखेज़ ज़मीन वो भी यहाँ पर बहुत ज़्यादा है। जो बेसिक यहाँ पे चीज़ें हैं ना, वो रिहाइश के लिए और बाज़ारी चीज़ें वो यहाँ पे आपको सारी अवेलेबल मिलेगी। रोड का निज़ाम अच्छा है। जो यहाँ पे एक स्पीशी है हड़याल, स्पेशली पोटोहार के अंदर पाई जाती है, यहाँ पे बहुत ज़्यादा है वो, और वो यहाँ की पहचान भी है। उसके अलावा यहाँ पे आपको चकोर मिलेंगे, बहुत ही नायाब स्पीशीज़ मिलेंगी जो कि और कहीं नहीं है, पोटोहार के अंदर मौजूद है। डोमेली डैम का मैं ऑलरेडी आपको बता चुका हूँ। बाकी बहुत ही अहम शख्सियात हैं जो कि पाकिस्तान को रिप्रेजेंट कर रही हैं। डोमेली की ऐसी शख्सियात हैं जो कि पाकिस्तान को रिप्रेजेंट कर रही हैं। कुछ ऐसे लोग जो आप जानते हैं, कमेंट सेक्शन में हमें बताएं। और बाकी मज़ीद जो डोमेली का पुराना बाज़ार है, नया बाज़ार है डोमेली में मौजूद, एक तहसील ऑफिस भी है, वो आपको दिखाएंगे। और बाकी जो मुनफरिद चीज़ें हैं डोमेली की, आप देखेंगे इस वीडियो में। ये डोमेली की जो है मशहूर जगह, तमाम डोमेली वाले यहाँ से तो वाकिफ़ ही होंगे, नेरे वाली बर्फ़ी बहुत मशहूर मकाम है और आपने यहाँ पे विज़िट तो किया होगा। मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा, स्पेशली नेरे वाली बर्फ़ी आपने ट्राई की है या नहीं की। ये है डोमेली का नया बाज़ार, आप कहमा कमी दे सकते हैं। डोमेली जो है वो बहुत ज़्यादा तरक्की कर चुका है। अंदरूनी बाज़ार जो है वो बहुत ही ज़्यादा हो गए हैं अब तो, और आप शॉर्ट्स वगैरह भी देख रहे होंगे कि कितने ज़्यादा जो है ये बाज़ार हो चुके हैं और हर चीज़ की दुकान अवेलेबल मिलेगी अब आपको डोमेली में। आप पुराना बाज़ार, आप इसकी हालत भी देख सकें। अब ये जो है मुकम्मल तौर पे फंक्शनल नहीं है और एक वक्त था यहाँ से जो है ऊँटों के काफ़िले और बड़े बड़े कारवान यहाँ से गुजरते थे, पुराना बाज़ार जो है डोमेली का। लेकिन अब यहाँ पे गहमा कमी ख़त्म हो चुकी है क्योंकि सारा जो बाज़ार है वो मेन रोड के ऊपर शिफ्ट हो चुका है। आप देख सकते हैं उसी वक्त की पुरानी दुकानें आज भी मौजूद हैं। ये दुकान जो आप मेरे अकब में देख रहे हैं, ये थी एक फ़ेमस हलवाई की, आज से तकरीबन 70 साल पहले। और इनके जो बेटे थे वो बॉलीवुड के बड़े जो हैं फेमस हीरो रहे हैं। अभी मुझे एग्जैक्ट नाम नहीं याद, इंशाल्लाह मैं आपको बताऊंगा जल्दी। उनके ऊपर भी हम अलग से एक डॉक्यूमेंट्री बनाएंगे। ये जो दुकान थी ये उनके वालिद साहब की थी, अब वो जो है वो शिफ्ट हो चुके हैं यहाँ से। को जो मैं जगह दिखाने लगा हूँ ये है जी पुरानी कचहरी, जो कि डोमेली के अंदर मौजूद है, जो तो पहले हब हुआ करती थी चकवाल का भी और झेलम का भी। यहाँ पे ही सारे जो है वो फैसले वगैरह किए जाते थे। जो पुराना एक कल्चर था हमारा कचहरी का। चलूँ कि मेरा नाम राजा जहां ज़ेब ज़मुरद है। डोमेली के हम आबाद से ही यहाँ के राशि हैं और जिस जगह पे हम यहाँ पे मौजूद हैं ये हमारी कचहरी इस बिल्डिंग का नाम है, जो कि 1880 में मेरे परदादा राजा मुआरा खान उन्होंने ये तामीर करवाई थी। और ये वो ऑनरी मजिस्ट्रेट और खान बहादुर का टाइटल था उनके पास, तो यहाँ पे फैसले वगैरह और कैद खाना भी यहाँ पे मौजूद था। और ये जो इमारत है ये यहाँ के मकामी जो हमारा लाइमस्टोन है, पत्थर, उसकी बनी हुई है, जिस पे बड़ी महारत के साथ जो है वो पत्थर का काम हुआ है। और उसके बाद इसका जो लकड़ का काम है वो दियार का, जो कि बड़ी बेमिसाल है। तो यहाँ पे और भी एक दो बिल्डिंग्स हमारी बावलियाँ यहाँ पे मौजूद हैं। ये बड़ा हमारा तारीखी गांव है डोमेली, जिसके विरसे और रवायात जो हैं वो बहुत पुरानी है। तो मैं यहाँ का मुख्तसर ये ज़रूर गुजारिश करना चाहूँगा कि ये बड़ा खूबसूरत और हमारा प्यारा सा खित्ता है। इसके दाएं जानब हमारा पहाड़ जो है
وہ بڑا خوبصورت جس پہ مختلف اللہ تعالیٰ کی قدرت ہے کہ یہاں پہ بڑے مختلف درخت اور بڑی خوبصورتیاں موجود ہیں. یہ الگ بات ہے کہ ہم نے بے جا کٹائی کی ہے جس کی وجہ سے ہمیں تو اس کا ذاتی طور پہ افسوس ہے کہ یہ نہیں ہونی چاہیے تھی. اور میں یہاں کی اگر پہاڑ اور وائلڈ لائف کی بات کروں تو اللہ تعالیٰ نے وائلڈ لائف کے حوالے سے بھی اس خطے کو جو ہے نا جی وہ بہت نوازا ہے. یہاں پہ گھڑیال جو ہے وہ یہاں کا بڑا ایک میں سمجھتا ہوں ریئر سی وہ نسل ہے. وہ شاید کسی اور خطے میں نہیں ہے جو صرف ہمارے ڈومیلی پہاڑ میں اس کی افزائش اور اس کا سروائیول جاری ہے. تو وہ ایک بڑی یہاں کی ایک نئی چیز ہے. اس کے علاوہ سیسی اس پہاڑ میں ہیں جو پرندے. اس کے بعد ہمارے باقی بھی اسی طرح ہی تیتر کالا بھی ہے, سفید ہے اس خطے میں. خرگوش کی یہاں پہ بھی بہت زیادہ وائلڈ لائف کے حوالے سے ہے. اور چکور بھی یہاں پہ جو ہے جی وہ موجود ہے. ہماری یہاں پہ ایک ڈیم بڑا خوبصورت ہے, اس کو بھی میں ان سے گزارش کروں گا کہ ضرور دیکھیں. اس کے بعد ہمارے یہاں پہ جو جرنیلی سڑک تھی شیر شاہ سوری اس حوالے سے, تو وہاں پہ قدیم باولیاں موجود ہیں, عمارتیں موجود ہیں. اور جس جگہ ہم جہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں یہ ہمارا ڈومیلی کا جو سامنے جو ہے وہ بازار ہے جو کہ بڑا ہی تاریخی اور قدیم ہے, جو کہ ٹوٹل پتھر کا اس کا فرش تھا. تو وہ بڑی خوبصورت لک. اس کے بعد پھر اس پہ کچھ چینجنگ آئیں اور وہ سارا کنکریٹ وغیرہ سے کر دیا. تو میں ان سے یہی گزارش کروں گا کہ یہ اپنے خطے کو آپ مزید ایکسپلور کریں. کچھ جو چیزیں لوگ نہیں جانتے پٹوار کے حوالے سے, ہمارا ڈومیلی کے خطے حوالے سے, آپ اس کو بھی تھوڑا سا فوکس کر کے لوگوں کو دکھائیں کہ اللہ تعالیٰ نے اس خطے پہ کتنا کرم اور رحمت ہے اللہ تعالیٰ کی. تو میں آپ کا مشکور ہوں, اپنے میرے چھوٹے عزیز ہیں, کہ آپ کی کاوش کا کہ اسی طرح ہی آپ اپنے ملک سے پیار کریں, اس کی خوبصورتی کو پوری دنیا کے آگے رکھیں اور یہ میسج دیں کہ پاکستان ہمارا جو ہے وہ دنیا کا ایک بہترین خطہ ہے. یہاں پہ بسنے والے بڑی محبت کرنے والے ہیں. اور ہم اسی طرح کہتے ہیں کہ ہماری پاکستان کی جو انڈسٹری ہے سیاحت کے حوالے سے, ٹورزم جو ہے وہ ڈیولپ ہو. تو وہ اسی صورت ممکن ہے کہ جب ہم اپنے اس خطے کو ایک بہترین انداز سے پیش کریں. مثبت تو ہم سارا دن, منفی تو ہم پہلو جو ہیں وہ سارا دن ہم اجاگر کرنے میں لگے رہتے ہیں. لیکن میں چاہتا ہوں کہ اب ضرورت ہے اس عمر کی کہ ہم مثبت باتیں جو ہمارے میں ہمارا کلچر ہے, ہمارے یہاں کے کاریگر ہیں, ہمارے کسان ہیں, ہر خطے کی ایک الگ سٹوری ہے. ہر گاؤں میں ایک خاص قسم کا مختلف اللہ تعالیٰ نے ان کو ہنر اور وہ ساری چیزیں عطا کی ہوئی ہیں. تو میں گزارش کروں گا کہ آپ یہ سارا ایکسپلور کریں تاکہ ہماری دنیا بھی اور ہمارے پاکستان بھی ایک بہتر فیس اس کا دنیا کے سامنے آ سکے. بہت شکریہ جی. یہ جو ٹنل آپ دیکھ رہے ہیں یہ بہت ہی پرانی ٹنل ہے اور کیا شاندار اس کی تعمیر کی گئی ہے. ایک اس کے ساتھ کچہری جو آپ آلریڈی دیکھ چکے ہیں, یہ اس کے بالکل نیچے والا ایریا ہے. یہاں پہ ایک تقریباً 100 سے 150 سال پرانی مسجد بھی موجود ہے جو کہ ابھی مکمل طور پہ رینوویٹ ہو چکی ہے اور وہ بھی آپ کو دکھائیں گے ویڈیو میں. باقی یہ ٹنل آپ دیکھیں کتنے خوبصورت طریقے سے بنی ہوئی ہے, آج بھی اپنی اسی حالت میں موجود ہے. یہ جو آپ مندر دیکھ رہے ہیں یہ تقریباً آج سے 100-150 سال پرانا مندر ہے جو کہ آج بھی اپنی اصل حالت میں موجود ہے. لیکن اب یہ بند کر دیا گیا ہے کیونکہ یہاں پہ کچھ ہندو جو ہیں وہ رہتے نہیں ہیں. پہلے یہاں پہ ہندو اور سکھ بھی رہا کرتے تھے, ابھی جو ہے وہ ابھی یہاں پہ نہیں ہے. یہاں پہ ایک خوبصورت سی باولی بھی ہے لیکن وہ مکمل تباہ ہو چکی ہے کوئی اچھی ریسٹوریشن کی وجہ سے. تو ابھی آپ دیکھ سکتے ہیں اس کے شارٹس آپ کو دکھائیں گے لیکن فنکشنل نہیں ہے وہ. شہر ڈومیلی پہ جو ہماری ویڈیو تھی وہ یہاں پہ اختتام پذیر کرتی ہے. جتنی بھی ہماری یہ چیزیں تھی اس میں اگر کوئی کمی ہو تو آپ نے ہمیں لازمی بتانا ہے. باقی جہاں بھی آپ یہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں اس اکاؤنٹ کو فالو ضرور کریے گا اور ہماری اس ویڈیو کو شیئر لازمی کریے گا. ایکسپلور پاکستان 92 ہمارا یوٹیوب چینل بھی ہے, اس کو سبسکرائب لازمی کریے گا.
ہے.